औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असनाद औराद फ़तिया ख़वास व फ़ज़ाइल और फ़वाइद। हज़रत अमीर कबीर मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़रमाया कि मैंने औराद फ़तिया शरीफ़ा को 400 अवलिया से जमा किया है और बाद जमा के मुतफ़क्किर हुआ कि नाम क्या रखा जाए। इसी असना में जबकि मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा तो सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुज़ हाज़िहिल फ़तिहता, यानी ले ले इस फ़तिहा को। जब लेकर देखने लगा तो मजमूआ मज़कूरा पाया। जबकि मदीना मुनव्वरा हाजिर हुआ तो जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा जलवगर हुए और उसका नाम औराद फ़तिहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद रखा। बाद इसके कश्मीर में जब पहुँचा तो इस ख़त के लोगों को बतलाया और उन्होंने इसको हमेशा विद रखा। इसलिए इन पर खुदाए पाक जल शानहू ने फतूहात ज़ाहिरी व बातनी खोल दिए। फ़तह हज़रत शेख अहमदुद्दीन शेख फ़ज़लुल्लाह क़द्दसर्रहू कि एक खुलफ़ाए ख़ानदीन कब्रवी से हैं, फरमाते हैं कि बंदा नाचीज़ एक दिन हल्का औराद फ़तिहा शरीफ़ा में अपने मुर्शिद अलैहि रहमा के पास हाजिर था। नागहां इस दरियाए अरफान से घबराहट की आवाज़ और हैबतनाक हालत ज़ाहिर हुई। जब उसका सबब पूछा गया तो आपने फरमाया, यह औराद फ़तिहा शरीफ़ा के फतूहात हैं कि एक ग्रुह मलाइका से औराद फ़तिहा शरीफ़ा के कलिमात पर मय्यन हैं और औराद फ़तिहा शरीफ़ा के पढ़ने वालों के साथ पढ़ते हैं और इसके फतूहात बतौर अमदाद कादरियों को पहुँचते हैं। फ़तह हज़रत मखदूम शेख हमज़ा क़द्दसर्रहू दिन रात में 2 दफ़ा औराद फ़तिहा शरीफ़ा को कमाल ज़ौक़ व शौक़ के साथ पढ़ते थे। बाद फ़जर और इशा के और बाद बाज़ औक़ात कई जगह में एक बड़ी अजीब हालत के साथ खड़े हो जाया करते थे और फरमाते थे, 400 अवलिया इकबार के अरवाह तैयबा क़द्दसल्लाह असराहम हाजिर होकर पढ़ने में मेरे साथ मुतफ़िक होते हैं। मैं इनकी ताज़ीम के लिए खड़ा हो जाता हूँ। फ़तह जनाब सियादत पना हज़रत अमीर कबीर क़द्दसर्रहू जबकि कश्मीर से चले गए तो इस ख़त के रहने वालों के लिए फ़यूज़ हल्का औराद शरीफ़ा छोड़ गए और वो लोग आवाज़ बुलंद के साथ पढ़ते थे और ज़ौक़ व शौक़ पाते थे। जबकि सईद अहमद किरमानी क़द्दसर्रहू कश्मीर में आए और लोगों को देखा कि आवाज़ बुलंद के साथ पढ़ते हैं तो फरमाया कि ये बात खाली रिया से नहीं और लोगों को जहर करने से रोक दिया। तो ख्वामखा अक्सर लोगों ने पढ़ना छोड़ दिया। फिर जब रास्ता बारामुल्ला से कश्मीर को लौटे चंद मुद्दत के बाद तो अफलाक मर्ग वाक़या हुआ। मैं देखा कि सियादत पना हज़रत अमीर कबीर क़द्दसर्रहू हाथ मुबारक में नेज़ा पकड़ा हुए आए हैं और वो नेज़ा आपने उनको दे दिया। हज़रत सईद अहमद किरमानी क़द्दसर्रहू ने अर्ज़ की, या हज़रत मुझसे क्या कसूर हो गया? आपने फरमाया कि तू आला कलमतुल्लाह से क्यों मानिया हो गया है? बाद जब कश्मीर में पहुँचे तो कोचा बकोचा गर्दिश करके लोगों को जहर पर बड़ी रग़बत दी और आप भी औराद फ़तिहा शरीफ़ा को बड़े जहर से पढ़ने लगे। फ़तह जनाब सियादत पना हज़रत अमीर क़द्दसर्रहू अपनी किताब असरारिया में फरमाते हैं, जबकि मैं मदीना मुनव्वरा पहुँचा और रूबरू रोज़े मुतहरा होकर सलाम अर्ज़ किया तो जवाब सलाम हुज़ूर मुबारक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पाया। इसी असना में मुझे एक किस्म की बेखुदी आ गई और देखा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ग्रोह सहाबा किराम के साथ तशरीफ़ रखते हैं और मैंने सलाम अर्ज़ किया। आपने मुझे पास बुलाकर एक बड़ा मकतूब अता फरमाया। जब मैंने इसको खोला तो वही 400 अवलिया अल्लाह के कलमात थे। बाद इसके तरतीब नहीं जानता था। जबकि तरतीब मालूम हो गई तो मुतफ़क्किर हुआ कि आया जहरन पढ़ना चाहिए या खुफियन। इसी असना में देखता हूँ कि एक ग्रुह गोल हल्का बनाकर बैठे हुए हैं और बड़ी उम्दा खुश आवाज़ से इसी औराद शरीफ को पढ़ रहे हैं। बाद इसके हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ मुतवज्जा होकर फरमाया कि इसी तरह पढ़ना चाहिए। और ये औराद मैंने अगरचे इब्तिदान 400 औलिया अल्लाह का कामिलीन मुकम्मिलीन से पाए हैं, लेकिन आखिर
2 بار مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا واسطہ خود عطا فرمایا۔ جہرن پڑھنے کا ارشاد فرمایا ہے، اس وقت سے اس کا اونچا پڑھنا شروع ہے۔ فتح۔ دوسری علامت مقبول ہونے اور اوراد شریف کی یہ ہے کہ حضرت سیادت پناہ امیر کبیر کا تصرف فرماتے ہیں کہ جب میں سیر تمام روئے زمین آباد سے فارغ ہوا اور اپنے اصلی وطن ہمدان میں پہنچا، ناگہاں ایک رات وقت سحر حضرت خضر علیہ السلام بندے پر جلوہ گر ہوئے اور اوراد شریف میرے ہاتھ سے لے کر غائب ہو گئے۔ جب لوٹے تو فرمایا کہ اے سید علی، اس اوراد میں چند کلمات اور شامل کرنے مناسب تھے تاکہ نہایت کمال کو پہنچ جائے، اس لیے میں نے ان کو اپنے خط سے لکھ دیا ہے، اور نام اس کا عالم غیب سے اوراد فتح رکھا گیا ہے۔ آپ اپنے مریدوں اور متقدوں کو کہو کہ اسی نام سے پکارا کریں۔ جبکہ حضرت خضر علیہ السلام غائب ہو گئے، میں نے اوراد فتح کو کھول کر دیکھا تو 14 جگہ میں وہ کلمات خط سبز کے ساتھ لکھے ہوئے پائے۔ فتح۔ اور جاننا چاہیے کہ پڑھنا اوراد شریف کا جتنا ادب کے ساتھ ہو اتنا ہی زیادہ مفید ہے۔ راکم حروف نے ایک دن پڑھنے کے وقت حفاظت ادب نہ کی، جناب سیادت پناہ حضرت امیر کبیر قدس سرہ جلوہ نما ہوئے اور فرمایا کہ اوراد شریف کو بے ادبانہ مت پڑھو۔ ہمارے دوستوں میں سے ایک کے دل میں آیا کہ ہر ورد کا اجابت دعا کے لیے ایک عدد مقرر ہے، تو اوراد فتح کا کیا عدد ہے؟ حضرت سیادت پناہ قدس سرہ کو واقعے میں دیکھا کہ فرماتے ہیں کہ 1000 دفعہ مقبول ہونے دعا کے لیے میں نے آزمائی ہے، لیکن جو کوئی پورے ادب سے پڑھے گا خدا تعالیٰ اس کو دعا قبول فرمائیں گے۔ اور ضروری جاننا چاہیے کہ اوراد شریف پڑھنے کے لیے 12 شرطیں ہیں، 6 داخل اور 6 خارج۔ خارج یہ ہیں: خوش آواز سے پڑھیں، دوسری معافی کو سمجھے، تیسری کمال عاجزی سے پڑھیں، چوتھی گروہ پڑھنے والے کا حلقہ گول ہو، پانچویں اسماء حسنہ کو سر جھکا کر پڑھیں، چھٹی ہاتھ اٹھاتے وقت درود شریف کے ساتھ پڑھیں۔ 6 اور داخل یہ ہیں: 1 پاکیزگی نفس کی، دوسری استغفار ساتھ کمال عجز کے، تیسری تسبیح و تحمید، چوتھی تکبیر، پانچویں تحلیل، چھٹی تسلیمات۔ الہی بنام امیر کبیر ببخشا گناہ صغیر کبیر۔ اسناد اوراد فتح حضرت شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ محدث، جناب زبدہ مفسرین وقدہ محدثین، حضرت مولانا شاہ ولی اللہ صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تصنیف کردہ کتاب انتباہ فی سلاسل اولیاء اللہ صفحہ نمبر 125 میں لکھا ہے کہ یہ اوراد شریف 1400 ولی اللہ کامل کے کلام کا مجموعہ ہے، اور جو حضور قلب کے ساتھ اپنے اوپر لازم کر لے اس کی برکت اور صفائی مشاہدہ کرے گا اور 1400 ولی کی ولایت سے حصہ پائے گا۔ حضرت امیر کبیر جامعہ اوراد فتح نے 3 دفعہ تمام روئے زمین کا سیر کیا اور 1400 ولی کامل کی ملاقات سے مشرف ہوئے، اور رخصت کے وقت ہر ایک سے دعا اور رقیہ کی التماس کرتے۔ تمام رقیے اور وہ ذکر جو ان کے دل سے بے اختیار جاری ہوتے تھے ان کو اپنے جامعہ پر مرقع کر لیتے تھے۔ اور آپ ہی سے منقول ہے کہ جب میں 12ویں دفعہ کعبہ شریف کی زیارت کو گیا اور مسجد اقصیٰ میں پہنچا تو خواب میں دیکھا کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم میری طرف تشریف لا رہے ہیں۔ میں بھی آگے بڑھا اور سلام کیا۔ آپ نے فرمایا خذ ھذہ الفتیہ، اس فتیہ کو پکڑے۔ جب میں نے لے کر دیکھا تو بعین یہ وہی اوراد تھے جو پہلے اولیاء کرام سے مجھے ملے تھے، اس واسطے تبرکن و تیمنن اس کا نام اوراد فتح رکھا گیا۔ الحمدللہ رب العالمین۔